Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum all the parents and teachers. How are you all? Today's lecture is for class 9th Punjab textbook board English. आज का जो हमारा लेक्चर है वो पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड की जो क्लास 9 की इंग्लिश की बुक है उसका यूनिट 1 जो है उसका हम ट्रांसलेशन स्टार्ट करेंगे. और ये वाला जो लेक्चर है ये पेरेंट्स के लिए भी बहुत ज़रूरी है, ये टीचर्स के लिए भी बहुत ज़रूरी है जो 9 और 10 क्लास को पढ़ाते हैं, और ये उन सब बच्चों के लिए भी बहुत ज़रूरी है जो 9 और 10 क्लास में पढ़ते हैं. तो आप सब इस लेक्चर से जो है वो फ़ायदा हासिल कर सकते हैं. यूनिट 1 इज़ द सेवियर ऑफ मैनकाइंड. सेवियर का क्या मतलब होता है? बचाने वाले या निजात दिलाने वाले, निजात दहिंदा. मैनकाइंड बनी नो इंसान, यानी कि जो इंसानियत पूरी की पूरी इंसानियत है. मैन यानी कि इंसान और काइंड यानी इंसान, इंसानों जैसे सब लोग, यानी कि जो इंसान है, यानी कि बनी नो इंसान की जो पूरी स्पीशीज़ है, यानी कि सारे जो इंसान हैं उनके लिए. द सेवियर ऑफ मैनकाइंड बनी नो इंसान के निजात दहिंदा यानी हिफाजत करने वाले या उनको बचाने वाले. As always, we are going to see the learning objectives first of all, which are known as student learning outcomes. By the end of this unit, students will learn the reading skills of skimming, scanning and summarizing. Now the teachers and parents, this thing is very important for all of you to understand कि रीडिंग स्किल में स्किमिंग, स्कैनिंग और समराइजिंग का क्या मतलब होता है. स्किमिंग का मतलब होता है कि आप जल्दी से, जैसे ये वाला एक पूरा बॉक्स लिखा हुआ है, ठीक है, इसमें आपने जल्दी से गो थ्रू करना है और रीड करना है कि जी इसमें क्या लिखा हुआ है, ठीक है, और उसको रीड इस तरीके से करना है कि आपको उसकी समझ आ जाए, ठीक है. स्कैनिंग का क्या मतलब होता है? जब हम किसी चीज़ को स्कैन करते हैं यानी कि उसको पूरा उसको खंगालते हैं या उसको देखते हैं, तो स्कैनिंग का मतलब होता है कि एक किसी चीज़ को, किसी पैसेज को या किसी चीज़ को इस तरीके से पढ़ना कि उसके बारे में जो पूछे गए फिर जो क्वेश्चंस हैं यानी उससे रिलेटेड जो कॉम्प्रिहेंशन है उसके जवाब हम दे सकें, यानी कि वो जवाब हम उसी टेक्स्ट में से फाइंड कर सकें. और समराइजिंग का क्या मतलब होता है? समराइजिंग का मतलब आप सबको पता है कि किसी लंबी चीज़ को, लॉन्ग चीज़ को शॉर्ट करना, यानी कि उसकी समरी बनाना. सो फर्स्ट ऑब्जेक्टिव हमारे इस लेसन का क्या होगा कि हमने रीडिंग स्किल्स बच्चों को सिखानी है इस तरीके से कि वो इसको गो थ्रू करें, इसमें से पूछे गए सवालों के जवाब ढूंढ सकें और इसकी समरी बना सकें. नो एंड लर्न अबाउट द मिशन ऑफ द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. और आपको पता है कि ये वाला जो हमारा यूनिट है ये हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के बारे में है, तो इसलिए स्टूडेंट्स इसमें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिशन के बारे में, यानी कि जो उनका काम था या उनका जो पैगाम था उसके बारे में सीखेंगे, उसके बारे में भी पढ़ेंगे. लर्न हाउ हिज टीचिंग्स चेंज द वर्ल्ड. और इसमें बच्चे ये सीख सकेंगे कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तालीमात थी उन्होंने अरबिक जो हमारी वर्ल्ड थी उसको किस तरह चेंज किया और उसमें क्या चेंजेस वो लेकर आए. हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के फैलने से पहले अरब के क्या हालात थे और बाद में क्या हुए. टू रिकग्नाइज एंड यूज़ एडजेक्टिव्स एंड सेंटेंसेस. और एडजेक्टिव्स का क्या मतलब होता है कि ऐसे वर्ड्स जो हमें किसी नाउन की खूबी बयान करते हैं, ठीक है, तो एडजेक्टिव्स उन्हें हम कहते हैं. तो इसमें आप खूबियाँ बयान करने वाले जो अल्फाज हैं, एडजेक्टिव्स हैं, डिस्क्राइबिंग वर्ड्स जिन्हें हम कहते हैं, उनके बारे में हम जान सकेंगे. यूज़ ऑफ डिक्शनरी एंड थिसॉरस. डिक्शनरी का आपको मतलब पता है कि एक ऐसी बुक जिसके अंदर इंग्लिश टू उर्दू या उर्दू टू उर्दू या इंग्लिश टू इंग्लिश या किसी भी एक ज़ुबान से दूसरी ज़ुबान का तर्जुमा किया गया था अल्फाज का, ठीक है, उसको हम कहते हैं डिक्शनरी. और थिसॉरस हम किसे कहते हैं? थिसॉरस हम कहते हैं कि जिसमें सिनोनिम्स लिखे होते हैं, यानी कि जिसमें मिलते जुलते हम मायनी अल्फाज जो है वो लिखे होते हैं. यूटिलाइज अप्रोप्रिएट इंफॉर्मेशनल सोर्सेज लाइक इंसाइक्लोपीडियाज़ एंड इंटरनेट. आजकल आपको पता है कि इंटरनेट, इंसाइक्लोपीडियाज़, लाइब्रेरीज़ और बुक्स और इन सब चीज़ों का दौर है, और अपनी रीडिंग को और अपनी बाकी जो स्किल्स हैं हमारी उनको, या लैंग्वेज सीखने की किसी भी स्किल को हम तब तक पूरे तरीके से नहीं सीख सकते जब तक हम इन सोर्सेज का भी इस्तेमाल करना ना सीखें. सो दीज वर द लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स एंड यू हैव टू कीप in mind these learning objectives.
नाउ द नेक्स्ट थिंग इज़ प्री रीडिंग. प्री रीडिंग यानी कि ये लेसन पढ़ने से पहले टीचर ने क्लास में बच्चों से क्या क्वेश्चंस करने हैं ताकि वो प्रिपेयर हो सकें इस लेसन की रीडिंग के लिए. मेंशन द कंडीशन ऑफ अरेबिया बिफोर इस्लाम, यानी कि टीचर ने क्लास में ये लेक्चर देने से पहले जो है वो बच्चों से पूछना है कि इस्लाम आने से पहले अरेबिया के क्या हालात थे. तो आपको पता है कि देयर वाज सो मच इग्नोरेंस एंड देयर वर cows and there were differences in between the people. लोग आपस में लड़ते झगड़ते थे और दुश्मनियाँ और ये सब चीज़ें थी, जहालत थी बहुत ज़्यादा. ठीक है. how did Islam change the lives of the people? इस्लाम ने ज़िंदगियों को, इंसानों की ज़िंदगियों को कैसे बदला, ये आपने बच्चों से पूछना है. they will answer you, they will do the interactive activity. Who is the last prophet of Allah Almighty? We all know that Hazrat Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the last prophet of Allah Almighty. And here you can see the instructions for the teacher. Conduct pre-reading activity to arouse students' curiosity about the life of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam. Make them predict about the text to follow by looking at the title and the illustration. So ये टीचर के लिए थे ये पॉइंट्स. ठीक है. Now we will start the translation, reading and translation. Teachers and parents and students, आप लोगों को पता है कि हम लोग अपनी इंग्लिश को एज अ लैंग्वेज जब सीखते हैं तो हमें उसको इंग्लिश टू उर्दू ट्रांसलेट करना भी आना चाहिए, बिकॉज आवर नेशनल लैंग्वेज इज़ उर्दू एंड वी मस्ट नो द मीनिंग what we are reading. Okay, we must know the meaning of all the things which we are reading. So for this purpose we will do the reading also and we will do the translation also. And आप लोग डिफ़िकल्ट जो वर्ड्स हैं उनके मीनिंग्स आप साथ साथ देखते जाइएगा. पैराग्राफ नंबर 1 इज अरेबिया इज़ अ लैंड ऑफ अनपैरेलल्ड चार्म एंड ब्यूटी. अरब एक सरजमीन है बेमिसाल हुस्न और दिलकशी की. अरेबिया इज़ अ लैंड ऑफ अनपैरेलल्ड चार्म एंड ब्यूटी. अनपैरेलल्ड का क्या मतलब है? बेमिसाल, यानी कि जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती या उसके जैसा कोई भी नहीं है. ठीक है. चार्म का मतलब होता है दिलकशी, एंड ब्यूटी मीन्स हुस्न. विद इट्स ट्रैकलेस डेजर्ट्स ऑफ सैंड ड्यून्स, अपने बेनामो निशान सहराओं के साथ, यानी कि जिस पे रेत के टीले हैं. सैंड ड्यून्स का क्या मतलब है? सैंड ड्यून्स का मतलब होता है रेत के टीलों के वाले बेनामो निशान सहराओं के साथ. इन द डेजलिंग रेज ऑफ अ ट्रॉपिकल सन, एक बहुत ही गर्म सूरज की दहकती हुई या दमकती हुई या बहुत तेज़ शुआओं में. ठीक है. यानी कि इस पूरी लाइन का मतलब ये है कि अरब जो है, सरजमीन अरब एक बहुत ही हसीन और दिलकश सरजमीन है जिसमें आपको रेत के टीलों के बेनामो निशान सहरा मिलेंगे, जिनके ऊपर तंदो तेज़ शुआओं वाला सूरज जो है वो चमकता रहता है हर टाइम. यानी कि ये जो सरजमीन अरब जो है ये बहुत गर्म इलाका है. इट्स स्टारी स्काई, इसके तारों भरे आसमान ने, हैज़ एक्साइटेड, बहुत ज़्यादा यानी पुरजोश किया है, द इमेजिनेशन ऑफ पोइट्स एंड ट्रैवलर्स, शायरों और मुसाफिरों की सोच को या उनके ख्यालात को. यानी कि इसका ये मतलब है कि इट्स स्टारी स्काई, इसके तारों भरे आसमान ने, हैज़ एक्साइटेड द इमेजिनेशन ऑफ पोइट्स एंड ट्रैवलर्स, शायरों और मुसाफिरों के तख़य्युलात को बहुत जिला बख्शी है. यानी कि इसका जो आसमान है वो इतना साफ़ है और उस पर इतने आपको सितारे नज़र आते हैं कि उनकी तरफ देखते हुए ख्यालों में गुम हो जाते हैं शायर और मुसाफिर, और उनको उनके ख्यालात को जिला मिलती है, उनके ख्यालात को जिला बख्शी जाती है और उनको उनकी शायरी में और उनकी इन चीज़ों में हेल्प आउट होती है. इट वॉज़ इन दिस लैंड दैट द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बोर्न, इसी सरजमीन पर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए. इन द सिटी ऑफ मक्का के शहर में, विच इज़ अबाउट 50 माइल्स फ्रॉम द रेड सी, जो कि बहीरा अहमर से 50 मील दूर है. रेड सी का क्या मतलब है? बहीरा अहमर 50 माइल्स 50 मील दूर. ठीक है. अब इस फर्स्ट पैराग्राफ से रिलेटेड उन्होंने क्वेश्चन यहाँ पे पूछा, वेयर इज़ मक्का सिचुएटेड? मक्का इज़ सिचुएटेड इन द लैंड ऑफ अरेबिया विच इज़ अबाउट 50 माइल्स फ्रॉम द रेड सी. हमें इस क्वेश्चन का आंसर अपने इसी
فرسٹ پیراگراف سے مل جائے گا. ویئر از مکہ سچویٹڈ؟ مکہ از سچویٹڈ ان دا لینڈ آف عربیہ which is about 50 miles from the Red Sea. Next is, the second paragraph is, the Arabs possessed a remarkable memory. عربوں کے پاس ایک زبردست یادداشت تھی، یعنی کہ ان کی جو قوت حافظہ تھی، یعنی کہ حافظے کی قوت یا چیزوں کو یاد رکھنے کی جو قوت تھی وہ بہت زیادہ زبردست تھی. اینڈ ور این ایلیکوینٹ پیپل، اور وہ بہت فصیح و بلیغ لوگ تھے. فصیح و بلیغ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ یعنی کہ وہ چیزوں کو بہت زیادہ ڈیٹیل سے بتانے کے ماہر تھے. دیئر ایلیکوینس اینڈ میموری فاؤنڈ ایکسپریشن ان دیئر پوئٹری، ان کی اس فصاحت و بلاغت اور ان کی اس قوت حافظہ یا یادداشت جو تھی ان کی، اس کو اظہار ملا ان کی شاعری میں. یعنی کہ وہ اپنی ان کی شاعری میں ان چیزوں کا رنگ نظر آتا تھا. یعنی کہ ان کی تیز قوت حافظہ جو تھی ان کی، یعنی کہ یادداشت، اور جو ان کی فصاحت و بلاغت تھی وہ ان کی شاعری میں نظر آتی تھی. ایوری ایئر، ہر سال، اے فیئر واز ہیلڈ، ایک میلہ منعقد کیا جاتا تھا. فار پولیٹیکل کمپٹیشنز ایٹ اوکاز، اوکاز کے مقام پر ایک میلہ منعقد کیا جاتا تھا شاعری کے مقابلوں کے لیے. اٹ از نریٹڈ، یہ بیان کیا جاتا ہے، دیٹ حماد سیڈ ٹو کیلف ولید بن یزید، کہ حماد نے خلیفہ ولید بن یزید سے کہا، آئی کین ریسائٹ ٹو یو، میں آپ کے لیے پڑھ سکتا ہوں. ریسائٹ کا مطلب کسی نظم کو پڑھنا، ٹھیک ہے، میں آپ کے لیے پڑھ سکتا ہوں. فار ایچ لیٹر آف دا الفابیٹ، حروف تہجی کے ہر ایک حرف سے 100 لانگ پوئنٹس، 100 طویل نظمیں، وداؤٹ ٹیکنگ انٹو اکاؤنٹ شارٹ پیسز، چھوٹے چھوٹے حصوں کو گنتی میں نہ لاتے ہوئے. اینڈ آل آف دیٹ کمپوزڈ ایکسکلوزیولی بائی پوئٹس، اور یہ سب کے سب مرتب کی گئیں خاص طور پر شاعروں سے بفور دا پروملگیشن آف اسلام، اسلام کے اعلان سے پہلے. اٹ از نو اسمال ونڈر، اس میں کوئی حیرانی کی بات نہیں، دیٹ اللہ آلمائٹی چوز دا عربک لینگویج فار ہز فائنل ڈسپنسیشن اینڈ دا پرزرویشن آف ہز ورڈ. اس میں کسی حیرانی کی بات نہیں کہ انہی وجوہات کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے عربی زبان کو اپنے حتمی نظام، فائنل ڈسپنسیشن یعنی کہ اپنے حتمی یا آخری نظام کو قائم کرنے میں، اینڈ دا پرزرویشن آف ہز ورڈ، پریزرو کرنا یعنی کہ حفاظت کرنا کسی چیز کی لمبے عرصے کے لیے، اپنے کلام کی حفاظت کے لیے عربی زبان کا انتخاب کیا. یعنی کہ اس پورے پیراگراف میں انہوں نے ہمیں بتایا ہے کہ عربی جو لوگ تھے ان کی قوت حافظہ بہت تیز تھی، یعنی کہ وہ چیزوں کو بہت اچھے طریقے سے اور بہت لمبے عرصے تک یاد رکھ سکتے تھے، اور وہ بہت فصیح و بلیغ تھے، یعنی کہ وہ باتیں کرنے کا فن جانتے تھے اور باتوں کو بہت ڈیٹیل سے جو ہے وہ بیان کرتے تھے. ان کی اسی یادداشت اور قوت حافظہ اور فصاحت و بلاغت کی جو خوبیاں تھیں وہ ان کی شاعری میں نظر آتی تھیں. ہر سال اوکاز کے مقام پر ایک میلہ منعقد کیا جاتا تھا جس میں شاعری کے مقابلے ہوتے تھے. تو یہ بیان کیا جاتا ہے تاریخ میں کہ حماد جو تھا وہ بھی پرانے وقتوں کے کوئی مسلمان تھے، تو انہوں نے جو خلیفہ ولید بن یزید تھے ان سے فرمایا کہ میں آپ کے لیے حروف تہجی یعنی عربی زبان کے جتنے بھی حروف تہجی ہیں ان کے ہر حرف سے میں آپ کو، یعنی ایک حرف سے شروع ہونے والی 100 طویل نظمیں وہ سنا سکتے تھے، اور جن میں وہ ابھی چھوٹے چھوٹے حصوں کو گنتی میں نہیں لے کر آ رہے تھے. یعنی کہ وہ ان کی اتنی قوت حافظہ جو ہے وہ تیز تھی، اور یہ سب کی سب طویل نظمیں اسلام کا اعلان ہونے سے پہلے کے جو شاعر تھے ان لوگوں نے مرتب کی ہوئی تھیں، ٹھیک ہے، خاص طور پر. تو یعنی کہ اتنی زیادہ فصاحت و بلاغت تھی عربی زبان میں، اور اتنا قوت حافظہ بھی تیز تھا عربی لوگوں کا. اسی وجہ سے ان سب خوبیوں کی وجہ سے اس زبان کی اور عربی لوگوں کی ان خوبیوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اپنے حتمی نظام یعنی کہ اسلام کی حفاظت کے لیے، اسلام کو قائم کرنے کے لیے، اور اپنے کلام یعنی قرآن پاک کو محفوظ کرنے کے لیے عربی زبان کا جو ہے وہ انتخاب کیا. ایک تو یہ کہ عربی زبان میں آپ اپنی اس بات کو زیادہ اچھے طریقے سے سمجھا سکتے ہیں، اور دوسرا یہ کہ عرب لوگ جو تھے ان کا قوت حافظہ تیز تھا، اس لیے اللہ تعالیٰ کا یہ جو کلام ہے آپ نے دیکھا ہوگا کہ صحابہ کرام رضی اللہ جو ہے وہ یاد کر لیتے تھے اور ان کو یاد ہو جاتا تھا. یعنی کہ جیسے ہی وحی جو ہے وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوتی تھی اور وہ اس وحی کو اپنے صحابہ کرام میں
جب بیان کرتے تھے تو وہ صحابہ کرام جو ہیں وہ ان کو لکھ لیتے تھے پتوں پہ یا پتھروں پہ، یا یہ جو درختوں کی چھال ہے یہ اس زمانے میں یہ چیزیں استعمال ہوتی تھیں، تو ان کے اوپر لکھ لیتے تھے اور بعد میں ان کو یاد کر لیتے تھے. یعنی کہ اتنا ان کو قوت حافظہ تیز تھا کہ اس زمانے میں قرآن پاک جو ہے وہ اتنے اچھے طریقے سے جو ہے وہ محفوظ ہو سکا، صرف اسی وجہ سے کہ وہ عربی زبان میں تھا، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ ان کا اپنا حافظہ بھی بہت زبردست تھا اور ان کے صحابہ کرام کا بھی، اس لیے وہ اسے یاد کر لیتے تھے. اب اس سے ریلیٹڈ ہمارا یہاں پہ کویشچن ہے، وٹ ٹائپ آف کمپٹیشن واز ہیلڈ ایٹ اوکاز؟ ا پوئٹک کمپٹیشن واز ہیلڈ ایٹ اوکاز، یعنی کہ اوکاز کے مقام پر ایک شاعری کا مقابلہ جو ہے وہ منعقد کیا جاتا تھا. پیراگراف نمبر 3 از ان دا 5th and 6th centuries، 5ویں اور 6ٹھی صدیوں میں مین کائنڈ اسٹوڈ آن دا ورج آف کیوز، بنی نوع انسانیت انتشار یا دنگے فساد جو ہیں یا بد امنی کے کنارے پر کھڑے تھے. اٹ سیمڈ، ایسا محسوس ہوتا تھا، دیٹ دا سویلائزیشن، کہ وہ تہذیب وچ ہیڈ ٹیکن 4000 years ٹو گرو، کہ جس کو پھلنے پھولنے میں یا قائم ہونے میں 4000 سال لگے ہیں، ہیڈ اسٹارٹیڈ کرمبلنگ، اب ریزہ ریزہ ہونے لگی تھی یا ریزہ ریزہ ہونا شروع ہو گئی تھی. کرمبلنگ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ چھوٹے چھوٹے ٹکڑے، جیسے ہم روٹی کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے اگر کر کے ہم جانوروں کو ڈالتے ہیں نا، تو اس طرح ریزہ ریزہ ہونا. ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم، وقت کے اس مقام پر، اللہ آل مائٹی ریزڈ اے پروفٹ فرام امانگ دیم سیلوز، اللہ تعالیٰ نے انہی لوگوں کے اندر سے ایک نبی کو کھڑا کیا یا نبی کو پیدا فرمایا، who was to lift the humanity from their ignorance، جو کہ انسانیت کو ان کی جہالت سے باہر نکالنے آئے تھے، into the light of faith، ایمان کی روشنی میں. یعنی کہ 5ویں اور 6ٹھی صدی میں انسانیت جو ہے وہ اپنی جہالت کے عروج پہ تھی، اور ہر طرف بد امنی اور انتشار تھا اور فسادات تھے، اور ایسا محسوس ہوتا تھا کہ وہ تہذیب، یعنی کہ انسان کو پھلنے پھولنے میں اور تہذیب اپنی بنانے میں جو 4000 سال لگے تھے، اب وہ ریزہ ریزہ ہونے لگی تھی وہ تہذیب. اس لیے اسی وقت میں اللہ تعالیٰ نے اپنے آخری پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو انسانیت کے لیے بھیجا کہ وہ انسانیت کو ان جہالت کے اندھیروں سے باہر نکالیں اور ایمان کی روشنی سے منور کریں. پیراگراف نمبر 4 از وین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم واز 38 years of age، جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 38 سال تھی، ہی اسپینٹ موسٹ آف ہز ٹائم ان سولیٹیوڈ اینڈ میڈیٹیشن، تو وہ اپنا زیادہ تر وقت تنہائی اور مراقبے میں گزارتے تھے. میڈیٹیشن کا مطلب ہوتا ہے کہ یعنی کہ بغیر کچھ کھائے پیے یا بغیر یعنی کہ باہر نکلے یا بغیر کسی سے بات کیے آپ عبادت میں مشغول رہیں. ان دا کیو آف ہیرا، غار ہیرا میں، ہی یوز ٹو ریٹائر، ریٹائر کا مطلب ہوتا ہے کہ لمبے عرصے کے لیے چلے جانا کہیں. وتھ فوڈ اینڈ واٹر، خوراک اور پانی کے ساتھ وہ چلے جاتے تھے. اینڈ اسپینڈ ڈیز اینڈ ویکس ان ریممبرنس آف اللہ آل مائٹی، اور دنوں اور ہفتوں تک اللہ تعالیٰ کی یاد میں گم رہتے تھے. ٹھیک ہے. نیکسٹ پیراگراف از دا پیریڈ آف ویٹنگ ہیڈ کم ٹو اے کلوز، انتظار کا وقت اب ختم ہوا چاہتا تھا. ہز ہارٹ واز اوور فلوئنگ ود پروفاؤنڈ کمپیشن فار ہیومینٹی، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا دل انسانیت کی ہمدردی، انسانیت کے لیے گہری ہمدردی سے بھرا ہوا تھا اور چھلک رہا تھا. اوور فلوئنگ کا مطلب ہوتا ہے کہ ایک چیز کو آپ بھر دیں اور پھر وہ بھرنے کے بعد باہر چھلکنا شروع ہو جائے. ہی ہیڈ اے پریسنگ ارج ٹو ایریڈیکیٹ رانگ بلیفس، سوشل ایولس، کرولٹی اینڈ انجسٹس. ان کے اندر ایک بہت ہی زیادہ پرجوش خواہش تھی. پریسنگ ارج یعنی کہ بہت زیادہ یعنی کہ ٹھاٹیں مارتی ہوئی ایک خواہش تھی. ٹو ایریڈیکیٹ کا مطلب ہوتا ہے کہ جڑ سے اکھاڑ پھینکنا، کہ وہ جڑ سے اکھاڑ پھینکے. رانگ بلیفس، غلط خیالات کو، بلیف یعنی کہ جو غلط چیزوں کے اوپر لوگ ایمان رکھتے تھے. سوشل ایولس، معاشرتی برائیوں کو. کرولٹی، مظالم کو. اینڈ انجسٹس، اور ناانصافی کو. دا مومنٹ ہیڈ ارائیوڈ، وہ لمحہ آن پہنچا تھا. وین ہی واز ٹو بی بیسٹورڈ ود پروفٹہڈ، کہ جب انہیں نبوت سے سرفراز کیا جاتا ہے یا نوازا جاتا. بیسٹورڈ کا مطلب یعنی کسی نعمت سے نوازنا. ٹھیک ہے. ون ڈے، ایک دن، وین ہی واز ان دا کیو آف ہیرا، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم غار ہیرا میں تھے، حضرت جبریل، ان کو یہ بریکٹ میں گیبریل لکھا ہوا ہے، یعنی کہ انگلش میں انہیں گیبریل کہا جاتا ہے. حضرت جبرائیل علیہ السلام کیم، حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے، اینڈ کنویڈ ٹو ہیم دا فالوئنگ میسج آف اللہ آلمائٹی، اور انہوں نے اللہ تعالیٰ کا یہ
पैगाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचाया। इकरा बिस्मी रब्बिकल लज़ी खलक खलकल इंसाना मिन अलक इकरा व रब्बुकल अकरमुल लज़ी अल्लमा बिल कलम अल्लमल इंसाना मालम यालम। यानी कि ये वाली आयत जो है हम अच्छी तरीके से इस सूरत से हम सब जो हैं वो फेमिलियर हैं और हमें पता है कि इसका मतलब क्या है। रीड इन द नेम ऑफ दाई लॉर्ड, दाई का मतलब है योर, यानी कि ये पुरानी जो हमारी इंग्लिश होती थी उसमें जो है ये हम योर को दाई कहते थे, ठीक है। रीड इन द नेम ऑफ दाई लॉर्ड हु क्रिएटेड, यानी कि अपने रब के नाम से पढ़ो जिसने पैदा किया या तख्लीक किया। क्रिएटेड मैन फ्रॉम अ क्लॉट ऑफ कंजील्ड ब्लड, इंसान को खून के एक जमे हुए लोथड़े से। रीड एंड दाई लॉर्ड इज मोस्ट बाउंटीफुल हु टॉट द यूज ऑफ द पेन टॉट मैन दैट विच ही न्यू नॉट। ये कुरान पाक की ये सूरत है और इसका मतलब ये है कि पढ़ो अपने रब के नाम से जिसने पैदा किया इंसान को खून के जमे हुए लोथड़े से, और पढ़ो कि आपका रब बहुत ही मेहरबान है। हु टॉट यूज़ ऑफ द पेन, जिसने कलम से लिखना सिखाया। टॉट मैन दैट विच ही न्यू नॉट, वो सब कुछ सिखाया इंसान को जो वो नहीं जानता था। तो ये वाली आयत जो है ये लेकर हाजिर हुए थे हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम अपनी पहली वही में अल्लाह ताला की तरफ से जो भेजी गई थी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। तो ये था हमारा आज का लेक्चर और इसमें हमने फर्स्ट अपने 5 जो पैराग्राफ्स हैं उनकी रीडिंग एंड ट्रांसलेशन हमने देखी है और डिफ़िकल्ट वर्ड्स के मीनिंग्स हमने देखे हैं। नेक्स्ट लेक्चर में वी विल डू द रिमेनिंग हाफ एंड इंशाल्लाह। सो I request all of you to read and translate this chapter जैसे मैंने आप लोगों को समझाया और पढ़ाया है। तो नेक्स्ट लेक्चर में इंशाल्लाह वी विल डू द नेक्स्ट हाफ। टिल देन टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।